अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और बहनों भाइयों, मैं मोहम्मद खुर्शीद ख़ान उर्दू अदब की जानिब से आपके लिए एक और वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ आरपीएससी सेकंड ग्रेड वालों के लिए। तो दोस्तों, ये आपके लिए बड़ा अहम है और इसमें बड़े अच्छे सवालात हमने मुंतखब किए हैं। उम्मीद है ज़रूर पसंद आएंगे, लेकिन मेरी आपसे पुरज़ोर अपील है कि आप सब्सक्राइब कीजिए, शेयर करना ना भूलें, क्योंकि इससे हो सकता है कि आप के करने से किसी और को भी फ़ायदा हो जाए। क्योंकि आप अगर करेंगे तो इससे आपका ही नहीं बल्कि उर्दू का फ़ायदा होगा। तो मैं समझता हूँ आप इस पर ज़रूर ध्यान देंगे। तो आइए हम शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल, सुकून व मसरत से महरूम इस दुनिया को सुकून व मसरत के चंद लम्हे बख्शने वाला यकीनन काबिल क़द्र है। फ़रतुल्लाह बेग ने अपने किस मज़मून में इस ख़याल की तर्जुमानी की है? तो जवाब है यार बारिश में। फ़रतुल्लाह बेग का दोस्त एहसन इनकी किस मज़मून का अहम किरदार है? जवाब है यार बारिश। फ़रतुल्लाह बेग अपने दोस्त एहसन की यारबाशी के तफसीलात बयान करते हुए मिसालें पेश करते हैं कि एहसन किस तरह दोस्तों के साथ दरमियान बदमज़गी ख़त्म करके ताल्लुक़ात को खुशगवार बनाते हैं। वो जिस महफ़िल में जाते हैं, महफ़िल की बातों का रुख अपनी तरफ बड़ी खूबसूरती के साथ मोड़ लेते हैं। इस बात को फ़रतुल्लाह बेग ने अपने किस मज़मून में कही है? याद रखिए, यार बारिश में कही है। तो दोस्तों, जहाँ ये बात आई है यार बारिश की, तो फ़रतुल्लाह बेग का है। तो आइए हम फ़रतुल्लाह बेग पर खाके बताए देते हैं। फ़रतुल्लाह बेग ने नज़ीर अहमद की कहानी कुछ इनकी कुछ मेरी दवानी ये खाका लिखा है, और ये सबसे पहला खाका है उर्दू का। फ़रतुल्लाह बेग उर्दू के सबसे पहले खाका निगार हैं। याद रखिएगा, अगर ये सवाल आता है दोनों तरफ से तो आप जवाब यही देंगे कि नज़ीर अहमद की कहानी कुछ इनकी कुछ मेरी ज़बानी ये फ़रतुल्लाह बेग का खाका है, और इसको इंशाइया भी आप कह सकते हैं। और लाला श्री राम भी आपका अहम खाका है। आपके इंशाइया हैं दिल्ली का आखिरी यादगार मुशायरा, नज़ीर अहमद की कहानी कुछ उनकी कुछ मेरी दवानी, फूल वालों की सैर, एक वसीयत की तकमील, मौलाना नज़ीर अहमद की सीरत और वग़ैरह वग़ैरह आपके बहुत अच्छे इंशाइया हैं। चौथा सवाल है, वकील साहब एक बेहतरीन मज़मून है जिसमें तंज़ो मिज़ाज की चाशनी पूरी तरह मौजूद है। इस मज़मून में हिंदुस्तानी अदालतों और वकीलों का नक्शा बड़े अच्छे अंदाज में पेश किया है। इस मज़मून का मुसन्निफ़ कौन है? जवाब है रशीद अहमद सिद्दीकी। पाँचवा सवाल है, शेख पीरू इंशाइया का मुसन्निफ़ कौन है? जवाब है रशीद अहमद सिद्दीकी। छठा सवाल है, शेख पीरू मज़मून का मौजू क्या है? जवाब है गदर के हंगामे। सातवां सवाल है, शेख पीरू मज़मून किस जानवर का अहम किरदार है? तो जवाब है कुत्ते का। आठवां सवाल है, शेख पीरू की ज़िंदगी में कुत्ता एक जुज़ बन गया था। इससे मुतमईन होकर पीरू क्या खाने लगे थे? तो जवाब है अफ़ीम खाने लगे थे और नशा करने लगे थे। ये था शेख पीरू। तो आइए रशीद अहमद सिद्दीकी का जहाँ सवाल आया है तो हम रशीद अहमद सिद्दीकी पर बता देते हैं कि आपके मशहूर इंशाइये हैं गंज हाय गिरा माया, हम नफसाने रफ्ता, आशिफ्ता बयानी मेरी, अरहर का खेत, शेख नियाज़ी, चारपाई, सोहेल की सरगुज़श्त, देहाती, डॉक्टर, घाघ, खंदा, वकील साहब, मज़ामीन ने रशीद। और आपके खाके हैं कुंदन, इकबाल, सोहेल, जाकिर साहब, शेख नियाज़ी वग़ैरह। लीजिए नवे सवाल, मिर्ज़ा ज़ाहिर दार बेग डिप्टी नज़ीर अहमद के किस नावल का अहम किरदार है? तो जवाब है तौबतुल नसूह। नावल तौबतुल नसूह के दो अहम और मशहूर किरदार कौन से हैं? जवाब है कलीम और मिर्ज़ा ज़ाहिर दार बेग। तो दोस्तों, जहाँ जिक्र आया है डिप्टी नज़ीर अहमद का, तो डिप्टी नज़ीर अहमद ने सबसे पहला नावल लिखा मुरातुल उरूस। ये उर्दू का पहला नावल है और नज़ीर अहमद का भी पहला नावल है जो 1869 में शाये हुआ। दोस्तों, ये नावल ये इस्लाही नावल है। उन्होंने इस नावल को ये नहीं समझा था कि ये एक बहुत मशहूर नावल होगा या अच्छी किताब बनेगी। हुआ ये था कि जब आपकी बच्ची
اجمیری گیٹ اسکول جو دلی کالج کہا جاتا ہے وہیں آپ پڑھے تھے، اور وہیں ایک زبانی امتحان ہو رہا تھا تو آپ کی بچی کھیلتے ہوئی وہاں پہنچ گئی۔ انگریز افسر ایک زبانی امتحان لے رہے تھے تو انہوں نے بچی کو پیار سے بلایا اور پوچھا کہ بیٹی کیا پڑھتی ہو؟ کہ ابا لکھ کر روزانہ دے جاتے ہیں، میں وہی پڑھتی ہوں۔ تو بولے اچھا تو ہمیں لا کر دکھاؤ گی؟ بولے ہاں۔ تو وہ جو نذیر احمد لکھ کر دے جاتے تھے بیٹی کو، وہ لا کر اس نے کاغذات دکھا دیے اور اس کو بہت پسند آیا اس افسر کو، اور فوراً نذیر صاحب کو بلایا کہ اس کو آپ چھپوائیے، اور بہت اچھا آپ نے یہ اسباق دیے ہیں بچوں کو، اور ہم سرکار سے اس پر انعام بھی دلوائیں گے۔ تو اندھے کو کیا کیا چاہیے؟ 2 آنکھیں۔ تو آپ نے یہ کتاب چھپوائی اور اردو کا پہلا ناول قرار پایا۔ تو دوستو یہ بات یہاں ہمیں یاد دلانا بہت ضروری ہے۔ اور دوسرا ناول بنات النعش ہے جو 1872 میں شائع ہوا۔ تو اس ناول میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس ناول کے جو اہم کردار ہیں، مرات العروس یعنی سب سے پہلا ناول جو ہے کبریٰ اور اصغری کی کہانی اس میں پیش کی گئی ہے۔ نذیر احمد صاحب نے دوسرا کام ایک یہ کیا تھا کہ انڈین پینل کوڈ انگریزی کا جو لفظ ہے تو اس کا آزاد اردو ترجمہ کیا جو قانونی میں چلتا ہے انڈین پینل کوڈ کا، تعزیرات ہند کے نام سے، جو آج بھی کورٹ میں عدالتوں میں یہ الفاظ بولے جاتے ہیں کہ دفعہ تعزیرات ہند، تو یہ آپ کا ہی کیا ہوا ترجمہ ہے۔ 11واں سوال، انسان کسی حال میں خوش نہیں رہتا، اس مضمون کا تخلیق کار کون ہے؟ جواب ہے محمد حسین آزاد۔ تو یہاں محمد حسین آزاد کا لکھا ہوا یہ مضمون ہے کہ آپ کے مشہور انشائیے ہیں، یعنی محمد حسین آزاد کے سیر زندگی، گلشن امید کی بہار، سچ اور جھوٹ کا رزم نامہ اور علوم کی بد نصیبی، یہ آپ کے مشہور انشائیے ہیں۔ اب آئیے 12واں سوال ہے، اے شریف انسانوں اور خون پھر خون ہے نظموں کا شاعر کون ہے؟ جواب ہے ساحر لدھیانوی۔ ساحر نے اپنی شاعری کی ابتدا کس سے کی تھی؟ جواب ہے عشقیہ نظموں سے۔ ساحر کے لب و لہجے میں ایک شادابی اور رنگینی پیدا کر دی ہے، اور مجاز کی طرح ان کی نظمیں بھی گہرے تجربات و شعور کی حامل نہ ہونے کے باوجود اپنے اندر دلکشی رکھتی ہے۔ یہ قول ساحر کے بارے میں کس شاعر نے کہا ہے؟ تو جواب ہے خلیل الرحمن اعظمی نے اس بات کو کہا ہے۔ جوش نے مناظر صبح پر بہت سی خوبصورت نظمیں لکھی ہیں، اس سلسلے میں ان کی کون سی نظم خصوصیت کے ساتھ قابل ذکر ہے جو آپ کے نصاب میں شامل ہے؟ تو جواب ہے البیلی صبح۔ 16واں سوال ہے، جوش کی کون سی نظم بہترین نظموں میں شمار کی جاتی ہے جس میں صبح کا منظر نہایت حسین اور دلکش انداز میں پیش کیا ہے؟ جواب ہے البیلی صبح۔ جوش نے مناظر فطرت پر جس کثرت سے نظمیں لکھی ہیں اس کی مثال پوری اردو شاعری میں نہیں ملے گی۔ صبح و شام، برسات، بہار، گھٹا، بدلی کا چاند، ساون کے مہینے، پچھلا پہر اور البیلی صبح وغیرہ آپ کی مشہور نظمیں ہیں۔ 18واں سوال، شکست زندہ کا خواب نظم کا تخلیق کار کون ہے؟ جواب ہے جوش ملیح آبادی۔ اقبال نے اپنی کس نظم میں اپنا پیغام سورج اور اس کی شعاعوں کے مکالمے کے ذریعے دنیا تک پہنچانے کی کوشش کی ہے؟ تو جواب ہے شعاع امید نظم، یہ ایک تمثیلی نظم ہے۔ نظم مستقبل، فرضی لطیفہ، قطع اور مدرسہ علی گڑھ کا شاعر کون ہے؟ جواب ہے اکبر الہ آبادی۔ مسدس، مد و جزر اسلام اور مرثیہ دلی نظموں کا تخلیق کار کون ہے؟ جواب ہے حالی۔ آدمی نامہ، روٹیاں اور مفلسی کس شاعر کی مشہور نظمیں ہیں؟ جواب ہے نذیر اکبر آبادی۔ دوستوں نذیر اکبر آبادی کو ہی عوامی شاعر کہا جاتا ہے۔ اگر سوال آتا ہے کہ عوامی شاعر کس کو کہا جاتا ہے تو نذیر اکبر آبادی کو کہا جاتا ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ویڈیو آپ کے لیے۔
اور امید ہے آپ کو ضرور پسند آگا. اپنی قیمتی رائے سے ضرور ہمیں مطلع فرمائیں. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.